चेक लिखने के लिए अदनान को उठकर बैठना पड़ा। ये अमल उसके लिए बड़ा तकलीफ दे था। उसके हलक से कई बार दर्द में डूबी हुई कराह खारिज हुई, मगर वो जैसे तैसे उठकर बैठ ही गया। बर्ड ने उसे सहारा दे रखा था। अदनान ने बड़ी मुश्किल से चेक पर सिर्फ दस्तखत किए और दोबारा ढह गया। वो कर रहा, मैंने दस्तखत कर दिए हैं, रकम तुम खुद भर लेना, मुझ में इतनी हिम्मत नहीं है। मुझे अंदाजा था कि उसकी तकलीफ में बेहद इजाफा हो गया होगा और उसके लिए लिखना तो क्या कोई भी काम करना मुमकिन नहीं था। बट ने अदनान से चेकबुक और कलम वापस ले लिया और चेकबुक मेरी तरफ बढ़ा दी। मैंने चेकबुक से अदनान का दस्तखत शुदा चेक अलहदा किया और उसे तह करके एहतियात से जेब में रख लिया। बर्ड ने कहा, इस रकम में से बर्ड को कितना कमीशन मिलेगा चीफ? मैंने हैरत से बर्ड को देखा। कहा, कमीशन? किस बात का कमीशन? बर्ड ने सीना फुलाने की कोशिश करते हुए कहा, बर्ड कोई काम बगैर कमीशन के नहीं करता। मैंने कहा, तो इस वक्त तुमने कौन सा काम किया है जिसके एवज कमीशन तलब कर रहे हो? वो बोला, अगर मैंने अदनान को सहारा न दिया होता तो वो दस्तखत नहीं कर सकता था, लिहाजा इस रकम में कम से कम 25% का हकदार बर्ड भी है। मैंने नागवारी से कहा, हर वक्त मसखरेपन की बातें मत क्या करो, किसी वक्त संजीदा भी हो जाना चाहिए। बर्ड की बातें सुनकर अदनान थोड़ी देर के लिए अपनी तकलीफ भूल गया और हैरत से हमें देखता रहा। दफतन तहजीब ने सवाल किया, मोशे हावर्ड के लिए तुम कब से काम कर रहे हो? अदनान बुरी तरह चौंक पड़ा। बौखलाहट के आलम में उसके मुंह से इसके सिवा कुछ न निकल सका। कौन सा हावर्ड? तहजीब एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए बोली, मोशे हावर्ड, मोशे रैंडल हावर्ड। अदनान ने अटक अटक कर कहा, मैं नहीं जानता कि तुम किसकी बात कर रही हो। मैं तो तुम्हें भी नहीं जानता। तुम कौन हो? मैंने पाटदार आवाज में कहा। जानने वाले जानते हैं कि ये वो तहजीब मैल्कम एक्स है जिसके बगैर अली यार खान नामुकम्मल रहता है। अदनान ने जोर जोर से सर हिलाया, बोला, ओ हाँ, मैंने तुम्हारे बारे में सुना है। वो तहजीब के सवाल से फरार होने की नाकाम कोशिश कर रहा था। तहजीब ने कहा, जरूर सुना होगा मिस्टर अदनान, और आइंदा मुझे याद भी रखोगे, इसलिए कि मैं अपने सवाल का जवाब पूछ कर ही दम लूंगा। अदनान ने हट धर्मी का मुजाहरा किया। बोला, मैंने कहा ना कि मैं इस नाम के किसी शख्स से वाकिफ नहीं हूँ। तहजीब मुझसे मुखातिब हुई। बोली, मेरा ख्याल है इस ढीठ शख्स के लिए तुमने ठीक ही नुस्खा तजवीज किया था, जरा अपना पिस्तौल तो निकालना। अदनान बेबसी से चीख पड़ा, नहीं नहीं, तुम वादा कर चुके हो कि अब मुझे कोई अजियत नहीं पहुंचाओगे। मैंने कहा, अगर तुम तहजीब के सवालों के जवाब दे दो तो मैं अब भी अपने वादे पर कायम हूँ। अदनान बोला, जब तुम लोग सब कुछ जानते हो तो मुझे क्यों ज़हनी अजियत में मुब्तला कर रहे हो? तहजीब ने कहा, हम सब कुछ नहीं जानते अदनान, मगर बहुत कुछ जानते हैं। तुम हमें सब कुछ बताओगे। अगर तुम्हारी एक बात भी हमारी मालूमात के खिलाफ साबित हुई तो हम समझेंगे कि तुमने हमसे सब कुछ ही झूठ बोला है, और अगर ऐसा हुआ तो फिर अली ने तुम्हारे लिए जो नुस्खा तजवीज किया है उस पर दोबारा अमल दरामद शुरू हो जाएगा। अदनान हलक फाड़ कर चीखा, तुम लोग मुझे हलाक कर दो। उस पर जुनूनी कैफियत तारी हो गई थी। मैंने उसे सरजनिश की, शोर मत मचाओ अदनान, हलक फाड़ कर तुम अपने जराइम पर पर्दा नहीं डाल सकोगे। मगर उस पर वाकई जुनूनी कैफियत तारी हो चुकी थी। उसने उठकर मुझ पर झपट पड़ने की कोशिश की, जबकि वो हिलने की पोजीशन में भी नहीं था। उसके पैरों की हड्डियां 2-3 जगह से चकनाचूर हो चुकी थीं। उसने मुझ पर झपटने की कोशिश करते हुए कहा, मैं तुझे जान से मार डालूंगा। तूने मुझे तबाह कर दिया, मगर तुझे अब भी सुकून नहीं मिल रहा। मैंने अदनान को पकड़कर दोबारा बेड पर धकेल दिया। इतनी ही देर में उसकी जुनूनी कैफियत हवा हो गई और अब उस पर हिस्टीरियाई कैफियत तारी हो गई थी। मैं समझ सकता था कि उसके पैरों में उठने वाली दर्द की शदीद लहरें इसका सबब बनी हैं। वो पागलों की तरह चीख रहा था और उसके मुंह से बेमानी अल्फाज की बारिश हो रही थी। मैंने आगे बढ़कर उसके मुंह पर 2-3 जोरदार थप्पड़ रसीद किए। उसने एक बार फिर मुझसे उलझने की कोशिश की, मगर उसके लिए मेरा एक ही घूंसा काफी साबित हुआ। घूंसा उसकी नाक पर लगा और उसकी नाक से खून जारी हो गया। अदनान ने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया। अब वो सिसकियां ले रहा था। मैंने बआवाज़ बुलंद कहा, मैं बहुत शरीफ आदमी हूं अदनान, अगर मेरी शराफत से नाजायज फायदा उठाने की कोशिश करोगे तो मैं बहुत बुरी तरह पेश आऊंगा। बर्ड झपट कर ठंडे पानी की बोतल ले आया था और अदनान के चेहरे पर ठंडे पानी के छींटे दे रहा था। अदनान की नाक से बहने वाला खून बर्ड की कोशिशों से जल्दी रुक गया। अदनान ने नक्काहत ज़दा आवाज में कहा, 10 लाख दीनार की भारी रकम अदा करने के बावजूद मेरे साथ ये सुलूक किया जा रहा है। मैंने कहा, अपनी हरकतों पर भी नजर करो अदनान, तुम्हें अपनी पोजीशन का अंदाजा नहीं है। मैंने तुम्हारे साथ जो नरमी बरती है उससे तुम नाजायज फायदा उठा रहे हो। अदनान ने हिज़यानी अंदाज में कहा, ये नरमी है? मेरे पैरों की हड्डियां चकनाचूर कर दी। अब भी मुस्तकिल मुझ पर तशद्दुद किए चले जा रहे हो और कहते हो ये नरम रवैया है। मैंने सफाकी से कहा, यह भी तो हो सकता था कि मैं तुम्हारी आंखों में गर्म सुलाइयां भरवा देता, और अगर तुमने मजबूर किया तो अब भी ऐसा हो सकता है।
अदनान को झुरझुरी आ गई। बीनाई छिन जाने का तसव्वुर बड़ा दहशतनाक होता है। मैंने कहा, तुम्हारी बेहतरी इसी में है अदनान के जो कुछ तुमसे पूछा जाए सीधी तरह बता दो, वरना यकीन करो तुम अपनी बीनाई से हाथ धो बैठोगे। अदनान ने बड़े कर्बनाक लहजे में कहा, मैं तबाह हो जाऊंगा, मेरी पूरी जिंदगी की मेहनत पर पानी फिर जाएगा, मैं कहीं का नहीं रहूंगा। मैंने कहा, मुझे मालूम है अदनान कि तुम एक तरह से सहूनी एजेंट हो, तुमने उन्हें बहुत कारामद मालूमात फराहम की हैं, लेकिन उसके बावजूद मैं तुम्हें जिंदगी से महरूम नहीं करूंगा। जितनी सजा तुम्हें मिल चुकी है वो बहुत काफी है। वो बोला, इसके बावजूद मैं तबाह हो जाऊंगा। ये बातें जब दूसरों के इल्म में आएंगी तो मेरी मौत के अहकामात जारी हो जाएंगे और रुसवाई अलग होगी। मैंने बेरहमी से कहा, ये तो तुम्हें पहले सोचना चाहिए था। ताहम फिलहाल मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है कि ये बातें किसी और को बताऊं। ये फैसला तो तुम्हें करना है कि आइंदा तुम्हें क्या करना है। यहाँ से रिहा होने के बाद भी अगर तुमने यहूदियों को मालूमात की फराहमी का सिलसिला जारी रखा तो मैं ये सारी मालूमात इराकी हुकूमत को फराहम कर दूंगा। अदनान बोला, नहीं ऐसा मत करना, मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि अब किसी यहूदी से ताल्लुक भी नहीं रखूंगा। मैंने कहा, ठीक है, अब ये बताओ कि रेंडल हार्वर्ड से तुम्हारे मरासिम कब से हैं और तुमने उसके लिए क्या क्या काम सर अंजाम दिए हैं। वो बोला, इस बात को ज्यादा अरसा नहीं हुआ, उसने खुद ही मुझसे राब्ता कायम किया था। उसे कहीं से मालूम हो गया था कि मैं मोसाद के लिए काम कर रहा हूँ। मैं चौंक पड़ा। कहा, मोसाद के लिए तुम क्या काम कर रहे थे और कब से कर रहे थे? अदनान ने भर्राई हुई आवाज में कहा, गलत मत समझो, मेरा काम सिर्फ इतना था कि उनका कोई आदमी अगर किसी मुश्किल में फंस जाए तो उसकी मदद करूं, या उनको अगर किसी किस्म की मुश्किल दरपेश हो तो उसे हल करा दूं। ये काम पस मंजर में रह कर करता था, इसके अलावा मैंने और कोई काम नहीं किया। मैंने पूछा, इसका मतलब ये हुआ कि आर्थर से तुम्हारा राब्ता मुस्तकिल रहता होगा? वो बोला, मैंने कहा ना, सिर्फ जरूरतन हम में राब्ता कायम हुआ करता था। इस काम के लिए मैंने अपने आदमी मखसूस कर रखे थे। मैंने कहा, तुम्हें ये कैसे मालूम हुआ कि मैं नॉर्मन शेलोफ के मेकअप में इसराइल जा रहा हूँ? वो बोला, कर्नल नुमान ने इस मंसूबे की मंजूरी दी थी, यही वजह है कि ये बात मेरे इल्म में आ गई, बसूरत दीगर ये मुमकिन न होता। तहजीब ने पूछा, रेंडल हार्वर्ड के लिए तुम क्या खिदमात अंजाम दे रहे थे? वो बोला, उसने मुझसे कोई काम नहीं लिया, मेरे सुपुर्द सिर्फ इतनी जिम्मेदारी थी कि अली यार खान के बारे में जैसे ही कोई इत्तला मिले उसे मुत्तला कर दूं। तहजीब ने कहा, तुमने उसे बता दिया कि नॉर्मन शेलोफ के मेकअप में अली यार खान है? अदनान बोला, हाँ, मैंने ये इत्तला उस तक पहुंचा दी थी और उसने कहा था कि ये बात किसी और के इल्म में न आने पाए। मैंने कहा, जब तुम्हें आर्थर और उसके 2 साथियों के कत्ल की इत्तला मिली तो तुम्हें तशवीश नहीं हुई? वो बोला, हुई थी, लेकिन मुझे इससे क्या सरोकार था, मैंने तो ये इत्तला भी रेंडल को फराहम कर दी थी। उसने कहा कि मैं अपने तौर पर नॉर्मन शेलोफ को तलाश करने की कोशिश करूं, मगर मैंने माजरत कर ली, मैं इस मामले में बराह रास्त मुलव्विस नहीं होना चाहता था। मैंने पूछा, और तुमने मुझे देखकर किस तरह पहचान लिया, जबकि पहले कभी हम एक दूसरे से नहीं मिले थे? अदनान बोला, तुम्हारी तस्वीर मुझे रेंडल ने फराहम की थी ताकि अगर कहीं तुमसे आमना सामना हो तो तुम्हें पहचान सकूं। मैंने कहा, मरजाना भी तो उसकी साथी है, वो मुझे क्यों ना पहचान सकी? अदनान बोला, वो तुम्हें पहचान गई थी, मैंने तो उससे कहा था कि मैं फौरी तौर पर रेंडल को तुम्हारे बारे में मुत्तला कर दूं, मगर उसी ने रोक दिया। मैंने कहा, इसका मतलब ये हुआ कि मेरे सामने तुम दोनों में जो गुफ्तगू हुई वो महज दिखावा था? अदनान बोला, क्लब की हद तक तो वो सब कुछ महज दिखावा था, मगर जब तुम हमें यहाँ ले आए तो मैं खौफजदा हो गया, इसलिए कि मेरा मुहाफिज मेरा सुराख खो चुके थे और किसी मुश्किल में गिरफ्तार होने की सूरत में किसी किस्म की मदद की तवक्को नहीं थी, जबकि मरजाना पर कोई असर नहीं मालूम हो रहा था। शायद वो तुम्हारा पता मालूम हो जाने पर बहुत मगन थी। मैंने कहा, क्या बाद में वो इस बात पर बरहम नहीं हुई कि तुमने मेरे सामने मेरा नाम क्यों ले दिया? अदनान बोला, बहुत ज्यादा बरहम हुई थी और उसने तमाम तर इल्जाम मेरे सर डाल दिया था। उसने मुझसे ये भी कहा था कि मैं अपने किए की सजा भुगतूं, वो तुम्हें किसी न किसी तरह बेवकूफ बनाकर निकल जाएगी। मैंने उसकी बात से इत्तेफाक कर लिया, इसलिए कि वो यहाँ से निकलने में कामयाब हो जाती तो मुझे भी फायदा होता, मगर वो खाम ख्याली का शिकार थी। उसने तुम्हारी कुव्वत का गलत अंदाजा लगाया था, तुम्हारी मालूमात तो बहुत वसी हैं। मैंने कहा, न सिर्फ मालूमात वसी हैं बल्कि जराए भी लामहदूद हैं, तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि मेरे वसाइल कहाँ कहाँ तक फैले हुए हैं। वो बोला, मैं सिर्फ अंदाजा लगा सकता हूँ, ओलिव हार्वर्ड जैसा शख्स तुम्हारे हाथों मारा गया और इसराइल की इतनी बड़ी एजेंसी तुम्हारे सामने बेबस हो गई। पूरी दुनिया के यहूदी तुम्हारे जानी दुश्मन हैं, मगर तुम आजादी के लिए दंदनाते फिर रहे हो। यकीनन तुम गैर मामूली सलाहियतों के मालिक हो, वरना जिस शख्स के इतने दुश्मन हो उसका जिंदा रहना समझ में नहीं आता। मैंने पूछा, रेंडल हार्वर्ड को इत्तला देने के लिए तुम क्या जरिया इस्तेमाल करते हो? अदनान बोला, उससे मेरा राब्ते का जरिया सिर्फ फोन है, मैं उसे फोन पर ही इत्तला फराहम करता हूँ। मैंने कहा, अगर मैं उसे कोई इत्तला भिजवाना चाहूँ तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा? अदनान ने पूछा, क्या तुम खुद उससे फोन पर बात करोगे?
میں نے کہا نہیں، میں تمہیں جو کچھ بتاؤں گا وہ تم اسے فون پر کہو گے، کیا یہ ممکن ہے؟ عدنان بولا ممکن کیوں نہیں ہے، لیکن اس کے لیے ٹیلی فون تو ضروری ہے۔ میں نے بٹ سے کہا ٹیلی فون سیٹ یہیں لے آؤ۔ پھر عدنان کی طرف متوجہ ہوا، کہا تم اسے بتاؤ گے کہ علی یار خان نے تمہیں اور مرجانہ کو اغوا کر لیا تھا، پھر اس نے تمہیں تو رہا کر دیا اور مرجانہ کو لے کر پیرس روانہ ہو گیا۔ یہ کوئی مشکل پیغام نہیں ہے، کیا تم یہ کام کر سکو گے؟ عدنان کراہا بولا ضرور کر سکوں گا، لیکن میں شدید تکلیف میں مبتلا ہوں، تکلیف سے نجات حاصل کیے بغیر سکون سے کوئی کام کیسے کر سکتا ہوں؟ میں نے بٹ کو اشارہ کیا جس نے ٹیلی فون سیٹ لا کر اس کا پلگ لٹکا دیا تھا۔ میرا اشارہ پا کر اس نے عدنان کو دافع درد گولیاں لا کر کھلائیں۔ گولیاں کھانے کے کوئی 15 منٹ کے بعد عدنان کے چہرے پر سکون کے اثرات ابھرنا شروع ہو گئے۔ مزید 10 منٹ گزرنے کے بعد میں نے اسے فون کرنے کا اشارہ کیا۔ بٹ اور تہذیب کو وہیں چھوڑ کر کمرے سے نکل گیا۔ میں دوسرے سیٹ پر عدنان اور رینڈل کی گفتگو سننا چاہتا تھا۔ دوسرے کمرے میں پہنچ کر میں نے ایکسٹینشن سیٹ کا ریسیور اٹھا لیا۔ اس وقت تک عدنان نمبر ملا چکا تھا۔ گھنٹی بجنے کی آواز آ رہی تھی، پھر ریسیور اٹھا لیا گیا اور دوسری طرف سے ایک سریلی نسوانی آواز آئی، ہیلو یونیورسل ٹریڈنگ کارپوریشن۔ وہ بولا میں عدنان عباسی بات کر رہا ہوں فرام عراق، مجھے موشے ہاورڈ سے بات کرنی ہے۔ آواز آئی 1 منٹ توقف کریں، میں ابھی ان سے آپ کی بات کراتی ہوں۔ اس کے بعد کلک کی آواز سنائی دی، پھر چند لمحوں کے توقف سے ایک مردانہ آواز ابھری، ہاورڈ سپیکنگ۔ اس وقت کیسے یاد کیا؟ عدنان بولا میرے پاس ایک اہم اطلاع ہے، علی یار خان نے مجھے اور مرجانہ کو اغوا کر لیا تھا، پھر اس نے مجھے تو چھوڑ دیا لیکن مرجانہ کو لے کر فرانس کے لیے روانہ ہو گیا۔ ہاورڈ بولا اوہ یہ تو بہت اہم اطلاع ہے، لیکن تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ وہ فرانس ہی گیا ہے؟ عدنان نے کہا اس نے خود ہی بتایا تھا، ورنہ مجھے یہ بات کیسے معلوم ہو سکتی تھی؟ رینڈل بولا تم نے اس کے بیان کی تصدیق کرنے کی کوشش نہیں کی؟ میں نے کہا نہیں، میں اس بات کی تصدیق کیسے کر سکتا ہوں؟ معلوم نہیں وہ کس نام سے اور کون سے میک اپ میں سفر کرے گا۔ رینڈل ہاورڈ بولا مرجانہ کے نام سے چیک کر لو، اس کے پاس تو اپنا پاسپورٹ ہوگا، مسافروں کی فہرست چیک کروا لو۔ عدنان بولا وہ میک اپ کا ماہر ہے اور جعلی کاغذات کی فراہمی کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں نہیں سمجھتا کہ علی یار خان کوئی کچا کام کرے گا۔ دوسری طرف سے ایک طویل سانس لینے کے بعد آواز آئی، تمہارا خیال بالکل درست ہے عدنان، وہ واقعی بہت چالاک ہے۔ بہرحال اطلاع کا شکریہ، اب سارے معاملات مجھے خود ہی دیکھنے ہوں گے۔ فون بند کرنے کے بعد میں نے بھی ریسیور رکھا اور دوبارہ اس کمرے میں واپس آ گیا۔ میں نے عدنان سے کہا تم نے اپنا کردار بڑی خوش اسلوبی سے نبھایا ہے، اب تم آرام کرو، تم سے صبح ملاقات ہوگی۔ ہم تینوں ڈرائنگ روم میں آ گئے۔ تہذیب کچھ بے چین سی نظر آ رہی تھی۔ موقع ملتے ہی مجھ سے کہنے لگی تم نے غلطی تو نہیں کی علی؟ میں نے کہا معلوم نہیں تہذیب، میں نے غلطی کی یا نہیں کی، اس کا فیصلہ تو نتائج سامنے آنے کے بعد ہی ہو سکے گا۔ تہذیب بولی تم نے رینڈل کی صلاحیتوں کا غلط اندازہ لگایا ہے، جس قدر معلومات تم نے اسے فراہم کر دی ہیں ان کی بنیاد پر وہ تم تک بھی پہنچ سکتا ہے۔ میں نے بے پرواہی سے کہا اگر وہ مجھ تک پہنچتا ہے تو پہنچ جائے، اس میں حرج ہی کیا ہے؟ تہذیب بولی یہ مت سمجھنا کہ جس طرح اولیو ہاورڈ تمہیں ڈھیل دے دیا کرتا تھا اسی طرح رینڈل بھی ڈھیل دے دے گا۔ میں مسکرایا، کہا یہاں تم غلطی پر ہو تہذیب، اولیو ہاورڈ نے کبھی مجھے ڈھیل نہیں دی، بلکہ گوئٹے ہل میں اس نے میرے کمرے کو بم سے اڑا دیا تھا، میرے مرنے میں کیا کسر رہ گئی تھی؟ تہذیب نے کہا مجھے یاد ہے، لیکن رینڈل اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہے، اس نے تم پر اس قسم کا کوئی وار کیا تو کوئی امکان نہیں چھوڑے گا۔ میں نے کہا مجھے اندازہ ہے تہذیب کہ وہ مجھ تک پہنچنے کے لیے کیا کچھ کر سکتا ہے، اس کو جانچنے کے لیے میں نے یہ حرکت کی ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کیا کچھ کرتا ہے۔ تہذیب ایک طویل سانس لے کر رہ گئی اور بٹ نے مجھ سے کہا مجھے بتا دو چیف کہ میرے ذمے کیا کام ہے؟ میں نے کہا تم میرے لیے کاغذات کا بندوبست کرو گے اور روانگی کے انتظامات کرو گے، باقی باتیں بعد میں دیکھی جائیں گی۔ بٹ نے عجیب سے لہجے میں کہا لیکن چیف تم یہاں سے فرانس تو نہیں جاؤ گے؟ میں چونک پڑا۔ میں نے بٹ کو غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا یہ نتیجہ تم نے کیسے اخذ کیا؟ بٹ نے مسکرا کر کہا بٹ بھی کبھی کبھی دماغ استعمال کر لیتا ہے چیف، جب سے تم نے رینڈل کو پیغام بھجوایا ہے میں مستقل الجھن میں ہوں، تمہیں غلط بھی نہیں کہہ سکتا اس لیے کہ تم ذہانت میں بٹ سے بہت آگے ہو، تم سے کچھ پوچھ بھی نہیں سکتا اس لیے کہ تم کچھ بتاتے ہی نہیں ہو۔ چنانچہ میں نے خود سوچنے کا فیصلہ کیا۔ سب سے پہلے تو میں نے یہ سوچا کہ اگر میں رینڈل کی جگہ ہوتا تو کیا کرتا۔ بٹ خاموش ہو گیا، میرے ساتھ ساتھ تہذیب بھی بڑے غور سے بٹ کی باتیں سن رہی تھی۔ بٹ خاموش ہوا تو تہذیب نے اسے ٹوک دیا، تم خاموش کیوں ہو گئے بٹ؟ بٹ نے تہذیب سے سوال کیا فرض کرو اس قسم کا پیغام میں تمہیں بھجواتا تو کیا تم یہ نہیں سوچتی کہ رینڈل نے آخر مجھے یوں ہی کیوں چھوڑ دیا؟ تہذیب نے کہا قدرتی بات ہے، یہ خیال میرے ذہن میں ضرور آتا۔ بٹ نے کہا دشمن کے کسی آدمی کو یوں ہی چھوڑ دینا شبے میں ڈالنے والی حرکت ہے، کیا چیف کو یہ بات نہیں معلوم؟ بالکل معلوم ہے،
خصوصاً جب کہ مقابلے پر رینڈل جیسا زیرک اور چالاک آدمی ہو۔ سب سے پہلے اس کے ذہن میں یہی خیال آیا ہوگا کہ کہیں یہ پیغام زبردستی تو نہیں بھجوایا گیا۔ تہذیب مضطرب ہو گئی، بولی، اوہ، میں نے اس پر غور نہیں کیا تھا۔ علی، تم بتاؤ، اس طرح تو پیغام کی افادیت ختم ہو جاتی ہے۔ بٹ مسکرایا، بولا، نہیں ختم ہوتی۔ ظاہری بات ہے رینڈل اپنے ذرائع سے اس پیغام کی تصدیق کرنے کی کوشش کرے گا جو اسے عدنان کے ذریعے ملا ہے۔ تہذیب نے اس کی بات کاٹ کر کہا، اور اسے معلوم ہو جائے گا کہ عدنان کے ذریعے اسے جو پیغام بھجوایا گیا وہ غلط ہے، اس لیے کہ عدنان عباسی تو غائب ہے۔ بٹ نے نفی میں سر ہلایا، بولا، نہیں، تم عدنان کی ڈمی کو بھول گئی میڈم۔ رینڈل کو کیسے معلوم ہو سکتا ہے کہ عدنان عباسی غائب ہے؟ تہذیب نے کہا، اوہ، واقعی تم ٹھیک کہہ رہے ہو، تب تو رینڈل کو اس پیغام پر یقین کرنا ہی پڑے گا۔ بٹ نے کہا، اس کے پاس ایسا کون سا ذریعہ ہو سکتا ہے جس کے ذریعے وہ اس پیغام کی حقیقت تک پہنچ سکتا ہے؟ میں نے کہا، تم احمق ہو، تم نے یہ بات نظر انداز کر دی کہ مرجانہ عدنان عباسی کی حقیقت سے واقف ہے۔ برڈ اچھل پڑا، بولا، میں ٹھیک کہہ رہا تھا نا چیف، تم نے بہت سوچ سمجھ کر رینڈل کو پیغام بھجوایا ہے۔ وہ معلوم کرے گا کہ اصلی عدنان ابھی تک غائب ہے یا اس کے ذریعے جو پیغام موصول ہوا وہ بوگس تھا۔ میں فخریہ انداز میں مسکرایا، کہا، تم بڑی ذہانت سے تجزیہ کر رہے ہو برڈ، تمہارا اب تک کا تجزیہ درست ہے، آگے چلو۔ برڈ نے کہا، آگے کیا چلوں؟ جب اسے معلوم ہوگا کہ تم یہاں سے نہیں گئے تو وہ تمہیں عراق میں ہی گھیر کر مارنے کے چکر میں پڑ جائے گا۔ میں نے کہا، بات اتنی سادہ نہیں ہے برڈ، یہاں سے پیچیدگیاں پیدا ہونا شروع ہوتی ہیں۔ کیا ضروری ہے کہ میں عراق میں ہی موجود ہوں؟ برڈ نے کہا، جب یہ ثابت ہو گیا کہ عدنان سے زبردستی پیغام بھجوایا گیا ہے تو ظاہر ہے وہ پیغام غلط ہی ہوگا۔ گویا تم فرانس نہیں گئے اور اسے دھوکہ دینے کے لیے کہلوا دیا کہ تم فرانس کے لیے روانہ ہوئے ہو۔ میں نے کہا، یہ نتیجہ تم نے صرف اس وجہ سے اخذ کر لیا کہ یہ بات تمہارے علم میں ہے۔ سوچنا ہے تو اس شخص کے انداز میں سوچنے کی کوشش کرو جو قطعاً تاریکی میں ہے۔ وہ دونوں پہلوؤں میں سے ایک کو بھی نظر انداز کرنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا۔ یہ بھی تو ممکن ہے کہ میں واقعی فرانس گیا ہوں اور اسے مغالطے میں ڈالنے کے لیے فون کرا دیا ہوں۔ برڈ نے بے چینی سے پہلو بدلا، بولا، ممکن تو ہے چیف، مگر یہ بعید از امکان پہلو ہے، اتنے لمبے چکر میں کون پڑتا ہے؟ میں نے کہا، کسی وقت بھی پڑ سکتا ہے۔ جہاں تو حریف ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو رہے ہوں وہاں بعید تر امکانات بھی نظر انداز نہیں کیے جا سکتے۔ برڈ نے کہا، اگر رینڈل نے یہ تصدیق کر لی کہ پیغام زبردستی بھجوایا گیا ہے تو اس سے وہ یہی نتیجہ اخذ کرے گا کہ تم نے تشدد کے ذریعے عدنان یا مرجانہ میں سے کسی کی زبان کھلوا لی ہے۔ تہذیب نے کہا، اسے کیا معلوم کہ تمہاری معلومات کا کوئی اور ذریعہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے سب سے زیادہ تشویشناک بات یہی ہوگی کہ اس کا راز فاش ہو گیا ہے۔ برڈ نے کہا، اب تو میں بھی یہ کہنے کے لیے مجبور ہوں کہ تم نے غلطی کی ہے چیف۔ دشمن کو ہوشیار کرنا عقل مندی نہیں کہلاتا۔ میں نے ایک بھرپور قہقہہ لگایا، کہا، جو شخص اولیو ہارورڈ کو اپنا روحانی استاد مانتا ہے اسے آئیڈیل تسلیم کرتا ہے، اسے یہ سوچنا چاہیے کہ اس کے آئیڈیل نے جس کے مقابلے میں اپنی جان گنوا دی وہ بھی کچھ وزن رکھتا ہوگا۔ رینڈل کو بے خبری میں بھی مارا جا سکتا ہے لیکن یہ تو بڑی بدذوقی ہوئی۔ میرا مقصد اسے ہلاک کرنا نہیں، احساس شکست سے دوچار کرنا ہے۔ تہذیب نے کہا، اس سے بڑھ کر اور کیا شکست ہوگی کہ شکار تاریکی میں ہے اور شکاری خود روشنی میں آ گیا، اب اسے اپنی سلامتی کی فکر لاحق ہو گئی ہوگی۔ میں نے کہا، فی الحال میرا اس پر حملہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، لیکن وہ یہی سمجھ رہا ہوگا کہ میں اس پر کسی وقت بھی حملہ کر سکتا ہوں۔ اب اس کی زندگی کا ہر لمحہ خوف کے عالم میں گزرے گا۔ اندھیرے کے تیر کا کیا پتا کب کدھر سے آئے اور شکار کر لے۔ میرا سراغ مل جانے کے باوجود وہ میری نقل و حرکت سے بے خبر ہے۔ تہذیب بولی، اس کے باوجود میری چھٹی حس کہتی ہے کہ تم یہاں سے سیدھے فرانس نہیں جاؤ گے۔ میں نے کہا، تمہاری چھٹی حس بالکل صحیح کہہ رہی ہے، میں نے پروگرام تبدیل کر دیا ہے، اب ہم سب سے پہلے گوئٹے ہل جائیں گے۔